अस्सलाम वालेकुम नाजरीन इकराम, रोशनी लाइट चैनल की तरफ से आप सबको खुश आमदीद। मेरी आज की वीडियो सल्तनत उस्मानिया के एक बहुत ही काबिल और तारीखी जंगजू के बारे में है, जिनकी अहमियत सल्तनत उस्मानिया की तारीख में किसी भी तरह कोनर एल्प या अक्चा कोजा से कम नहीं थी। और इस जंगजू का नाम है हाजी इल्बे। और नाजरीन इकराम, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि इल्बाए आल्प की तारीख क्या है, हाजी इल्बाए का असल नाम क्या था और ये कहाँ के रहने वाले थे, कराची सल्तनत को छोड़कर हाजी इल्बे ने और हान बे की इताअत क्यों कबूल की, और इसके अलावा आखिर में बात करेंगे हाजी इल्बे की दर्दनाक मौत के बारे में कि इतने अजीम शान जंगजू को किस गद्दार ने धोखे से कैसे कत्ल किया। तो आइए चलते हैं आज की तारीखी वीडियो की तरफ। तो नाजरीन इकराम, हाजी इल्बे को हाजी इल्बाए भी कहा जाता है और इनका अभी तक असल नाम मालूम नहीं। हाजी इल्बे इनका खिताब था जो कि इन्हें एजाज के तौर पर दिया गया था। इनकी तारीख 15वीं और 16वीं सदी में लिखी गई किताबों में मौजूद है, लेकिन ये वीडियो बनाने के लिए मैंने तुर्की के मशहूर मौरिख अब्दुल कादिर ओज़गान की लिखी गई तारीख से मदद ली है। तो नाजरीन इकराम, इल्बाए आल्प कराची इमारत से ताल्लुक रखते थे और वहीं के रहने वाले थे। कराची इमारत जो कि 1303 में कायम होने वाली तुर्क इमारत थी, तो हाजी इल्बाए 1305 में इस इमारत में बिलिक शहर में पैदा हुए। कराची इमारत बिलिक शहर से चनाकले के दरमियान आज जो इलाका तुर्की में मौजूद है, यहाँ वाक़ थी और एक तुर्क सल्जूकी सरदार कारा ईसा बे ने कायम की थी, जो कि तुर्कों के दानिशमंद खानदान से ताल्लुक रखते थे। तो बात हो रही थी हाजी इल्बाए की, जो कि इसी कराची इमारत के एक वजीर थे। सवाल यह है कि ये उस्मानी इमारत में कैसे आए और क्यों उन्होंने उस्मानी सल्तनत के लिए खिदमत सर अंजाम दी। तो इस बारे में नाजरीन कराम तारीख बताती है कि इल्बाए आल्प ने उस्मानी इमारत के लिए तब खिदमत सर अंजाम दी जब कराची इमारत पर उस्मानियों ने कब्जा कर लिया था और इसे अपनी सल्तनत में शामिल कर लिया था। और ऐसा तब हुआ जब कराची बे की वफात के बाद ये इमारत दो हिस्सों में तकसीम हो गई। एक हिस्से का दारुल हुकूमत बिलिक शहर था और दूसरे का दारुल हुकूमत बरगामा नामी इलाका था। बिलिक शहर और इसके आसपास के इलाकों पर कराची बे के बेटे दमीर खान की हुकूमत थी, जबकि बरगामा और इसके आसपास के इलाकों पर याशी बे का कब्जा था। नाजरीन इकराम, कराची बे के बेटे दमीर खान को उस्मानी सुल्तान और हान गाजी ने 1345 में शिकस्त दी और इसके बाद कराची इमारत के इस आधे हिस्से को अपनी सल्तनत में शामिल कर लिया था। लेकिन कुछ तारीखदानों के नजदीक दमीर खान बे ने उस्मानियों के साथ अपनी मर्जी से इत्तेहाद किया था। कराची इमारत का दूसरा हिस्सा, जिसका दारुल हुकूमत बरगामा था और जिस पर याशी बे की हुकूमत थी, तो कराची इमारत के इस टुकड़े को उस्मानियों ने 1356 में अपने कंट्रोल में ले लिया था और इस तरह पूरी की पूरी कराची इमारत का खात्मा हो गया। और ये तुर्कों की वो इमारत थी जो सबसे कम अरसे के लिए कायम रही। और इसके खात्मे के बाद कराची इमारत के बड़े बड़े फौजी कमांडर मसलन हाजी इल्बाए, एवरानोस बे, एजे खलील और गाजी फाजिल वगैरह उस्मानियों की निगरानी में जंगी खिदमत सर अंजाम देने लगे और इन्होंने ओरहान बे की इताअत कबूल कर ली। तो इन जंगजुओं में से बात हो रही है इल्बाए आल्प की, या जिसे हम हाजी इल्बाए भी कहते हैं। तो हाजी इल्बाए ने उस्मानी सल्तनत की वफादारी का हल्फ उठाकर सबसे पहला कारनामा जो अंजाम दिया वो ये था कि उस्मानी काफी अरसे से गैलीपोली के इलाके पर कब्जा करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन नाकाम रहे। हाजी इल्बाए चूंकि कराची इमारत में वजीर थे, तो वो इन रास्तों से अच्छी तरह वाकिफ थे, क्योंकि कराची इमारत की हुक्मरानी समुद्रों पर भी थी और ये बहरी जंगें लड़ने में बहुत माहिर थे। जबकि गैलीपोली तो था ही एक साहिली इलाका। तो हाजी इल्बाए ने उस वक़्त ओरहान गाजी के बेटे शहजादा सुलेमान पाशा, जो कि ओरहान गाजी के हुक्म से कराची इमारत जिन इलाकों पर कायम थी, तो उस्मानी सल्तनत में इनके शामिल हो जाने के बाद इन इलाकों के गवर्नर बना दिए गए थे। तो हाजी इल्बाए ने इन्हें कायल कर लिया कि रोमेलिया को क्रॉस करके इन इलाकों पर हमला किया जाए। और यूं हाजी इल्बाए ने गैलीपोली और थ्रेस के इलाकों की फतह को अपनी बहादुरी और जहानत दिखाकर इसे मुमकिन बनाया। और नाजरीन इकराम, ये हाजी इल्बाए ही थे जिन्होंने कोनर हिसार कला फतह किया था, जो कि गैलीपोली के शुमाल मशरिक में था। और इस फतह के बाद वो इस कले के हुक्मरान बना दिए गए। यूं कोनर हिसार कले को मिलिट्री बेस बनाकर हाजी इल्बाए ने मालकारा और इस्पाला के इलाकों की फतह में अहम किरदार अदा किया। लेकिन नाजरीन इकराम, 1357 में शहजादा सुलेमान पाशा की वफात हो गई, जो कि शिकार के दौरान अपने घोड़े से गिरकर वफात पा गए थे। इसके कुछ अरसे बाद ओरहान बे ने बाज़ंतीनी सल्तनत से सुलह कर ली, जिसके बाद उस्मानियों की तरफ से बाज़ंतीनी इलाकों की फतवाहत में नरमी की जाने लगी। लेकिन उस वक्त ये हाजी इल्बाए ही थे जिन्होंने एवरानोस बे और लाला शाहीन पाशा के साथ मिलकर उस्मानियों के हौसलों को बुलंद किया। इसके बाद 1359 में जब इदरने का मुहासरा शुरू हुआ, तो हाजी इल्बाए ने इस मुहासरे के दौरान इदरने की फतह को आसान बनाने के लिए बरगोस का इलाका फतह करके देमेतोका पर भी कब्जा कर लिया और यूं इदरने को जाने वाली सप्लाई लाइन काट दी।
لیکن اس دوران اورحان غازی کا انتقال ہو گیا اور عثمانی سلطنت کے تخت پر ان کے بیٹے سلطان مراد اول کا دور حکومت شروع ہو گیا، اور سلطان مراد اول نے ایورانوس بے، لالا شاہین اور حاجی البائی کی مدد سے محاصرے کے دوران اس شہر پر دباؤ ڈالنا جاری رکھا، اور حاجی البائی جو کہ اس وقت عثمانی فوجوں کے بائیں دستے کے کمانڈر تھے، انہوں نے اپنی کمان میں موجود فوج کے ساتھ ادرنے پر مارچ کیا اور اس کی فتح کو یقینی بنایا۔ عثمانی تاریخ کے مطابق حاجی البائی کا ایک اور کارنامہ یہ بھی تھا کہ انہوں نے ایک جنگ جس کا نام زندگی بیٹل آف سربیا تھا، اس میں صلیبی فوجوں کو شکست دی۔ اس نام کا مطلب ہے وہ جنگ جس میں سربوں کو شکست ہوئی۔ اور ناظرین اکرام، اس جنگ کا مکمل واقعہ یہ ہے کہ ادرنے کی فتح کے بعد لالا شاہین پاشا کو ادرنے کا گورنر بنا دیا گیا، تو انہیں یہ خبر ملی کہ ہنگری کا بادشاہ جس کا نام کنگ لایوش اول ہے، وہ ادرنے کو دوبارہ لینے آ رہا ہے، کیونکہ بازنطینیوں اور یورپیوں کو یہ ڈر ہو گیا تھا کہ عثمانی بلقان کو تیزی سے فتح کر رہے ہیں۔ تو انہوں نے 60,000 جنگجوؤں کی ایک صلیبی فوج تیار کی، جس میں ہنگری، سربیا اور بلغاریہ کے جنگجو تھے، اور یہ تمام فوج ہنگری کے بادشاہ کے کمانڈ میں تھی۔ لالا شاہین پاشا یہ سن کر گھبرا گئے اور سلطان مراد اول کو خبر کی، جو کہ اس وقت برسا میں تھے۔ سلطان مراد کو فوری طور پر یہ خبر پہنچائی گئی اور انہوں نے بھی اطلاع ملتے ہی فوراً ایک بڑی فوج روانہ کی، مگر وہ فوج یورپی علاقوں کو کراس نہ کر سکی، کیونکہ وینس کی ریاست نے ایک آبی گزرگاہ جس کا نام داردا نیلس ہے، اس طرف سے راستہ بند کر رکھا تھا۔ اس وقت لالا شاہین پاشا نے حاجی البائی کو 8 سے 10,000 عثمانی سپاہیوں کی فوج دے کر دشمن کے خلاف بھیجا۔ حاجی البائی نے اس صلیبی فوج کو تب جا لیا جب وہ بہت تیزی سے آگے بڑھ رہی تھی اور میرچ نام کا دریا پار کر چکی تھی۔ تو ایک رات حاجی البائی نے رات کی تاریکی کا فائدہ اٹھا کر اس فوج پر حملہ کیا، اور صلیبی اس اچانک حملے سے اس قدر گھبرا گئے کہ انہیں شکست ہو گئی اور ان میں سے اکثر مارے گئے۔ تو اس طرح سلطنت عثمانیہ پر سے ایک بھرپور دشمن کے حملے کا خطرہ ٹل گیا۔ لیکن ناظرین اکرام، اس فتح اور جنگ کے بارے میں عثمانی اور مغربی تاریخ میں اختلاف ہے۔ عثمانی تاریخ کے مطابق یہ واقعہ 1364 کا ہے، جبکہ مغربی تاریخ دانوں کے مطابق یہ واقعہ 1371 عیسوی کا ہے۔ لیکن مغربی تاریخ دان اس معاملے میں غلط لگتے ہیں، کیونکہ 1364 میں ہی حاجی البائی کی شہادت ہو چکی تھی۔ اور اب آتے ہیں ان کی وفات کی طرف۔ تو ناظرین اکرام، ان کی زندگی کی طرح ان کی وفات کی تاریخ بھی بہت حیران کن ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ پراسرار بھی۔ ان کی موت کے بارے میں کافی شک و شبہ پایا جاتا ہے، کیونکہ ان کی وفات کے بارے میں تاریخ میں یہ موجود ہے کہ وہ زہر کھانے سے ہوئی تھی، اور حالات کچھ یہ بنے کہ وہ صلیبی اتحاد جس کے آنے کی خبر سن کر لالا شاہین پاشا پریشان ہو گئے تھے، تو حاجی البائی نے ان صلیبیوں کے خلاف چھاپا مار کارروائی کر کے خود کو ایک قابل اور ماہر کمانڈر کے طور پر ثابت کیا، جس وجہ سے حاجی البائی کو عثمانی سلطان مراد اول کی نظر میں ایک اونچا مقام مل گیا، جس پر لالا شاہین پاشا کے دل میں حسد کی کیفیت پیدا ہو گئی۔ اور یہ سن کر آپ لوگ حیران ہوں گے کہ کہا جاتا ہے کہ حاجی البائی کو لالا شاہین پاشا نے زہر دیا تھا، اور یوں 1364 میں ان کی وفات ہو گئی۔ تو ناظرین اکرام، حاجی البائی عثمانی تاریخ میں ایک افسانوی پہچان رکھتے ہیں، اور انہوں نے بھی کونر آکچا کوجا، کارا علی اور عبد الرحمن غازی کی طرح 2 عثمانی سلاطین کے لیے فتوحات کی اور عثمانی تاریخ میں اپنا نام امر کر دیا۔ حاجی البائی عثمانی تاریخ دانوں کے نزدیک فاتح رومیلیہ کہلواتے ہیں۔ تو ناظرین اکرام، یہ تو تھی ان کی زندگی کی مکمل تاریخ۔ آپ لوگوں کو یہ تاریخ کیسی لگی مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ میرے چینل پر آنے کا شکریہ۔